आर्मी चीफ आसिम मुनीर और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात में इमरान खान के बारे में क्या मंसूबा बनाया गया और किस तरह की चीज़ें डिस्कस हुई, जबकि इस्टेब्लिशमेंट ने अदम एतमाद का इजहार किया है जो माशी टीम है इस वक्त पाकिस्तान की। इसके अलावा मरियम नवाज शरीफ साहिबा के हवाले से भी शटअप कॉल दी गई। पीडीएम हुकूमत में शदीद इख्तलाफात की वजह क्या है और नून लीग की अंदरूनी लड़ाई ने पाकिस्तानी मैशत के ऊपर बुरे असरात मरतब किए। मैं अच्छी मैशत चला रहा था या इसाक डार? मिफ्ता इस्माइल का आवाम से मासूमाना सवाल। असल हकाइक क्या है, आज इसके ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी, आपसे महातब हूँ। सबसे पहले बात करेंगे जो गुज़श्ता रोज़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और सरबराह आर्मी चीफ आसिम मुनीर की जो आपस में मुलाकात हुई। उस मुलाकात के दौरान जहाँ पे इमरान खान के हवाले से मंसूबा बनाया गया, वहीं पे माशी टीम जो थी इस वक्त पाकिस्तान पीडीएम हुकूमत की इंक्लूडेड इसाक डार समेत उसके ऊपर अदम तहफ़्फ़ुज़ अदम एतमाद का इजहार किया है। और इस्टेब्लिशमेंट ने क्लियरली वज़ीर-ए-आज़म को ये बात बताई है कि उनकी समझ फ़िलहाल माशी टीम की नहीं आ रही उनको कि वो कैसे काम कर रहे हैं। आइंदा 48 घंटे इसाक डार के लिए बहुत अहम है और इसाक डार मैशत पर इस्टेब्लिशमेंट को जल्द एतमाद में लेने की तीसरी कोशिश करेंगे। पीपल्स पार्टी भी इसाक डार से शदीद नाराज़ है और मुलाकात में मरियम नवाज जो इदारों के खिलाफ मुहिम चला रही हैं उनको भी शटअप कॉल देने का कहा गया है। हुकूमत ने 2 दिन से IMF शराइत पर जो तर्ज अमल था उसको बदला भी है। चीन से कर्ज़ों की रीशेड्यूलिंग में भी डेडलॉक आ चुका। डॉलर की कदर और शरह सूद बढ़ने के बाद भी कोई समझे कि हुकूमत चलनी है तो वो फिर गलत है। यानी कि ये कहा गया कि ना सिर्फ वज़ीर ख़जाना को बदला जाएगा या जो फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर और लोग हैं इनके अंदर भी बेहतरी की ज़रूरत है। चाहे इनको तब्दील करें, चाहे आप लोग इन्हीं से काम लें, हर सूरत में माशी टीम जो है इसको आपको रिव्यू करना पड़ेगा। आर्मी चीफ ने ये बात कही है और वहीं पे वज़ीर-ए-आज़म और आर्मी चीफ के दरमियान जो बातचीत हुई उसमें एक प्लान डिस्कस हुआ इमरान खान के हवाले से इनसे कैसे निपटना है। उसमें ये चीज़ ज़ेर बहस लाई गई कि शहबाज शरीफ साहब और आर्मी चीफ ने ये फैसला किया आपस में, बल्कि ये इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से एडवाइस थी। कहा गया ऐसे कि हम इमरान खान को साथ लेके चलेंगे, आपने भी यही तासर देना है और मुलाकात करने की, आपस में बैठने की बात करनी है और हम इस तासर को ना सिर्फ अमली जामिया पहनाने की कोशिश करेंगे इस एंगल से और इमरान खान को इत्मीनान में लेंगे कि हम उनके साथ थे, उनके साथ हैं और उनको साथ लेके चलना चाहते हैं। इस बात से हामी बरी शहबाज शरीफ साहब ने भी, उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल आप जैसे कहेंगे वैसे ही करेंगे। मगर वहाँ पे दूसरा प्लान ये कहा गया इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कि आप और मैं यानी कि वज़ीर-ए-आज़म और इस्टेब्लिशमेंट मिल के इमरान खान के साथ चलने का जो हमने प्लान किया है इसको भी लेके आगे बढ़ेंगे और मुस्बत राय में बढ़ेंगे। मगर दूसरी जानिब मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं उनको कहिए कि वो जो काम कर रही हैं, जो इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से चीज़ें हो रही हैं उनको जारी रखा जाए। ये अंदरूनी कहानी जो है कि उसके ऊपर प्रेशर भी डालना है और चीज़ें भी करनी है और हम इधर से तासर ये देंगे कि हम इमरान खान को साथ लेके आगे बढ़ना चाहते हैं। तो इस सूरत हाल में इमरान खान धोखा खाएंगे या नहीं, लेकिन जो मुस्बत चीज़ें होंगी डेफिनेटली इमरान खान साहब उन चीज़ों को अपनाएंगे। अब वो कितना अरसा मुस्बत चीज़ें रहती हैं, कब तक एतबार करते हैं, कब तक बातों में आ जाते हैं और अमली जामिया कब उन चीज़ों को पहनाया जाएगा, अगर तो उनके ऊपर अमल होता है जो वो कह रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत इमरान खान के हवाले से, जिसमें ख़ास कर जो है वो इंतखाबात के हवाले से चीज़ें हैं, तो फिर तो कोई मसला नहीं है। पीडीएम की हुकूमत के अंदर जो हैं वो इख्तलाफात हैं, वो किस नौयत के हैं कि पीडीएम में इलेक्शन की तारीख का ऐलान करके निगरान हुकूमत लाने और मामलात को आगे बढ़ाने के हवाले से शदीद इख्तलाफात पैदा हो गए हैं। कोई कहते हैं इलेक्शन हो जाए, कोई कहते हैं इलेक्शन नहीं होने चाहिए और इस हवाले से आसिफ ज़रदारी, मौलाना फजल रहमान और मरियम नवाज शरीफ फ़िलहाल इलेक्शन के लिए बिल्कुल सरे से तैयार नहीं हैं, जबकि वो अपनी हुकूमत की मुद्दत भी आगे बढ़ाना चाहते हैं। उन तीनों के ये इरादे हैं। MQM और बाप ने वज़ीर-ए-आज़म से महंगाई पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया और कहा कि वो महंगाई के हवाले से इंतज़ामात करें। MQM चाहती है कि फ़ौरी इंतखाबात का ऐलान कर दिया जाए क्योंकि हालात ऐसे हैं
کہ جو ہماری حکومت جو ہے پی ڈی ایم کی جتنی سیاسی جماعتیں ان میں سے ایم کیو ایم اور باپ پارٹی کو یہ لگتا ہے کہ یہ حالات ورست ترین ہو جائیں گے اور ہمارے لیے مزید مشکلات ہوں گی، تو اس چیز کو وجہ بنا کے کوئی چاہتا ہے کہ یہ حکومت اپنی مدت نہ صرف پوری کرے بلکہ اس کو مزید ایکسٹینشن ملنی چاہیے۔ جب حالات اچھے ہو جائیں تو پھر ہی یہ دور جو ہے وہ ہم کسی اور کے حوالے کریں اور انتخابات ہوں اور معاشی حالت جب بہتر ہوگی تو پھر الیکشن میں جائیں گے تو اس کے نتائج شاید بہتر ہو جائیں۔ اس کے علاوہ نون لیگ کے اندر جو اندرونی لڑائی ہے اس نے بھی پاکستانی معیشت کے اوپر برے اثرات مرتب کیے۔ وہ کیسے؟ حکمران جماعت مسلم لیگ نواز کی اندرونی لڑائی پاکستانی معیشت کو ایسے لے ڈوبی کہ مفتاح اسماعیل کا آنا، پھر انہیں تنقید کا نشانہ بنانا، پھر اسحاق ڈار کے بلند و بانگ دعوے اور پھر اسحاق ڈار نون لیگی رہنماؤں کے اعتراضات۔ اسحاق ڈار صاحب پر اعتراضات اٹھائے انہوں نے کہ آپ تو کہہ رہے تھے سارا کچھ اچھا ہو جائے گا، ہم نے تو نواز شریف سمیت سب نے بڑا اعتماد کیا تھا کہ آپ چیزوں کو سلجھا لیں گے، لیکن آپ تو آئی ایم ایف کو بھی راضی نہیں کر سکے کہ وہ پاکستان کو جو ہے وہ قرضہ دے دیں، ان کی جو قسطیں ہیں وہ ادا کر دی جائیں، تو آج تک تو وہ الٹا ہم سے مہنگائی کروائے جا رہے ہیں۔ پھر مریم نواز شریف کی مفتاح اسماعیل پر تنقید یقیناً تمام لوگوں کو یاد ہوگی، اور اندرونی لڑائی کی وجہ سے پاکستان کی معیشت جو تھی، مفتاح پہ تنقید کرنا، ان کو نکالنا، ڈار صاحب کو لے کے آنا، تو اس سارے عمل میں یہ سارا الزام عمران خان اور ان کی حکومت پر اب لگایا جا رہا ہے، جبکہ ان کی آپس کی چپکلش جو تھی وزارت خزانہ کے اندر تبدیلیاں اور یہ سارا کچھ کرنا، جس کے باعث پاکستان کے اندر معیشت کے اوپر اس کے برے اثرات مرتب ہوئے۔ پھر یہ سوال اٹھا کہ میں اچھی معیشت چلاتا تھا یا اسحاق ڈار صاحب؟ یہ مفتاح اسماعیل صاحب نے بڑا معصومانہ سا ایک سوال پوچھا ہے۔ وہ سوال اس لیے ہے کہ پہلے دونوں کا تعارف کروا دوں کہ کون کس چیز کا ایکسپرٹ ہے۔ جو اکاؤنٹس ہوتے ہیں، اکاؤنٹنگ کے ریلیٹڈ حساب کتاب کرنے والے، وہ اسحاق ڈار صاحب کی کوالیفیکیشن ہے جو یو کے میں بھی کرتے رہے، ایکچولی وہ اکاؤنٹنٹ ہیں۔ جو معیشت پڑھی ہے، جنہوں نے جو باضابطہ طور پہ معاشیات کے اسٹوڈنٹ رہے، اکنامکس ان کا سبجیکٹ تھا اور وہ ایک تاجر بھی ہیں، وہ ہیں مفتاح اسماعیل۔ تو ملک کی وزارت خزانہ کو بہتر چلانے والا تو معاشیات اکنامکس کا طالب علم اور ایکسپرٹ ہو سکتا ہے۔ تو اب یہ دو چیزیں متضاد ہیں، یعنی کہ جو اکاؤنٹس والا تھا ان کو وزیر خزانہ بنا دیا، اور جس کو وزیر خزانہ ہونا چاہیے تھا وہ کہیں اور چلا گیا اور باہر جا کے بات چیت ہو رہی ہے۔ سابق وزیر اعظم وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے عوام سے معصومانہ سوال پوچھ لیا ہے کہ مفتاح اسماعیل کا کہنا ہے کہ عوام بتائیں میں اچھی معیشت چلا رہا تھا یا اسحاق ڈار؟ نون لیگ کے سابق وزیر خزانہ کی اپنی ہی حکومت پر تنقید کرتے ہوئے یہ کہنا تھا کہ ڈار صاحب نے پہلے آئی ایم ایف کو آنکھیں دکھائیں، پھر پیچھے ہٹ کے فیصلوں میں دیر کرتے رہے، تو یہاں تک نوبت آن پہنچی ہے۔ پہلے کہا ڈور آئے گا، ڈالر ڈر جائے گا، میں آئی ایم ایف کو دیکھ لوں گا، میں ان سے پہلے بھی بات چیت کرتا رہا ہوں، اب بھی میں چیزیں کر لوں گا، اور پھر جو تھے ان کے سامنے جھک گئی اور لچک پیدا کر دی، جس کے باعث ان کی باتوں کو ماننا پڑا۔ حکومت آئی ایم ایف کے مطالبات پورے کر رہی ہے اور شرح سود بڑھ گیا ہے، یعنی کہ آپ امیجن کیجئے کہ شرح سود اتنا بڑھ چکا کہ جو پہلا قرضہ تھا وہ کئی ہزار ارب ڈالر جو تھا اس میں اضافہ ہو گیا۔ اب ڈالر مزید مہنگا ہو گیا، ہم سب کو مار پڑے گی، یہ کہتے ہیں مفتاح اسماعیل۔ ذاتی مفادات سے نکل کر آگے بڑھنا ہوگا اور ہم ریاست پر سیاست کو ترجیح نہیں دے سکتے۔ یعنی کہ مفتاح اسماعیل آج یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ میں ٹھیک کام کر رہا تھا، میرے اوپر تنقید کی گئی، مجھے نکالا گیا، جبکہ اسحاق ڈار صاحب جو تھے ان کی یہ خامیاں ہیں۔ تو ان بیچاروں کی آپس کی لڑائی جو ہے وہ ملکی معیشت کے اوپر بھی اثرات مرتب کر رہی ہے۔ اب اسٹیبلشمنٹ کے کہنے کے اوپر کیا جو فائنانس منسٹری ہے اس کے اندر سے کچھ تبدیلیاں ہوں گی، اور کیا جو اب انہوں نے مزید ڈسکشن کی ہے معیشت کو ٹھیک کرنے کے حوالے سے وہ چیزیں ٹھیک ہوں گی؟ نہیں ہو سکیں گی۔ کیوں؟ جب تک آئی ایم ایف سے پیسے نہیں ملتے اس وقت تک معاملات ٹھیک نہیں ہو سکیں گے ملک کے معاشی۔ اچھا، آئی ایم ایف پیسے اس وقت دے گا جب آپ اس کو آنکھیں دکھانی تو آپ نے بند کر دی جب آئی ایم ایف کی شرائط مانگیں گے۔ اس کا ایک چھوٹا سا نقطہ ہے، آئی ایم ایف ظاہر ہے یہ کوئی عام بندہ ایک دوسرے بندے کو پیسے دے، یہ تو ایک ادارہ ایک ملک کو پیسے دے گا قرضے، تو وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں آپ ثابت کر کے دکھائیں کہ آپ کا سورس آف انکم کیا ہے، اور اس کے لیے پیٹرول، گیس، بجلی، ڈیزل سب کچھ مہنگا کرنا پڑے گا، تو آپ کا سورس آف انکم کہاں سے پیدا ہوگا جس کے باعث ہمیں شیورٹی ملے کہ آپ یہ ہمارا قرضہ واپس کر سکیں گے۔ وہ یا تو عوام سے ٹیکس لیں، عوام کے اوپر ٹیکس بڑھائیں، یا ہم سود بڑھا دیتے ہیں، وہ بڑھا دیا انہوں نے، یا پھر آپ مہنگائی کریں اور وہاں سے آپ کو پیسے ملیں تاکہ ہمیں شیورٹی ملے کہ یہ چیزیں ہو جائیں گی۔ تو یہ ایک بند گلی ہے، اس کا براہ راست اثر جو ہے وہ عوام کے اوپر پڑ رہا ہے، اور پھر
सियासी और हर एतबार से जो बुरा असर है वो पीडीएम की हुकूमत पे पड़ रहा है, लेकिन ये फिर भी चिपके हैं अपनी इसी हुकूमत के साथ और इलेक्शन की तरफ नहीं जाना चाहते। आगे क्या प्लान बनाया इन्होंने कि को जो निगरान सेटअप बनाना, कौमी इंतखाबात एक साथ करवाना, सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन ना करवाना, और जो निगरान सेटअप होगा उसको हम कैसे एक्सटेंशन देते रहेंगे, फिर उसके अंदर लोग किस तरह के लाएंगे जो इमरान को भी कबूल होंगे, फिर उन लोगों से क्या काम लेंगे, इसके ऊपर मैं अगले एपिसोड में मुफस्सल बात करूंगा। अपना ख्याल रखिएगा, फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।